शुरू अल्लाह के नाम से जो नहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। इंजीनियर उस्मान नवाज बसरा की जानिब से तमाम अहबाब को अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करते हैं आप तमाम अहबाब खैर आफियत से होंगे। जो अहबाब चैनल पे नए आए हैं आपको खुश आमदीद। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, घंटी का बटन ऑन कर दीजिएगा ताकि ऑन गोइंग हाउसिंग प्रोजेक्ट्स की अपडेट, इंफॉर्मेटिव वीडियोस, रिव्यूज जो है वो आपको मिल सके। आज का हमारा रिव्यू एक कह सकते हैं जनरल पब्लिक की अवेयरनेस के लिए है और मतलब कि आप कह सकते हैं कि बहुत से लोग होते हैं जो हमारी बातों को फॉलो नहीं करते, जो मतलब ये चीज कहते हैं कि नहीं जी नहीं हम ज्यादा बेहतर समझते हैं, ठीक है। तो उधर फिर हम लोग भी खामोशी इख्तियार कर लेते हैं कि यार चलें ठीक है। एक बंदा अगर नहीं समझना चाह रहा, एक बंदा कह रहा है कि नहीं जी नहीं मैंने आपकी बात पे यकीन नहीं करना, मैंने अपना फार्मूला जो है वो लगाना है, तो फिर उसके बाद कौन सी चीजें जो हैं वो आप लोगों को फेस करनी पड़ती है। आज हम उस हवाले से बात करेंगे। आज जी मेरे पास जो है वो सोसाइटी का नाम है जी किंगडम वैली और इसकी जो ओल्ड बुकिंग्स जो हैं वो मैं उस हवाले से मैं बात करूंगा, ठीक है। मैं सबसे पहले ये है ओल्ड बुकिंग्स। सबसे पहले मैं आपको बता दूं जिस तरीके से जो है यानी 5 मरला 8 लाख वाली बुकिंग हमारे पास अवेलेबल है, वो आपको साथ ये है इंस्टॉलमेंट देनी पड़ती है, ठीक है। इंस्टॉलमेंट के साथ आपको ऑन देना पड़ता है, एक एक चीज की आपको रसीद मिलती है। जिस तरीके से इंस्टॉलमेंट की रसीद है ये आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं, ठीक है, ये आपको मिलती है। फिर उसके बाद लेटर जो है वो आपको मिलता है। मैं ये जी आपको दिखा देता हूँ थोड़ा सा करके, ये आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं। ये नीचे सारी की सारी चीजें जो है 8 लाख रुपए वाली ये हमारी जिम्मेदारी होती है। जब भी देखिए हम किसी ओल्ड रेट को रीसेल में काम कर रहे होते हैं तो वो हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो चीज इंशाल्लाह ताला बन के आप तक पहुंचाना जो है वो सारी की सारी चीजें इंशाल्लाह हम आपको मैनेज करके देंगे। अब मेन चीज एक हमारे साथ जो है वो यानी कि आप कह सकते हैं हमारे सामने केस आया कि 2 फैमिली मेंबर्स थे, दोनों ने प्लॉट लेने थे और दोनों ने 10 मरले के प्लॉट लेने थे, ठीक है। तो उस टाइम पे हमारे पास 10 मरले का मतलब अभी जो हमारा स्टॉक खत्म हो चुका है, मतलब ये मैं आपको बात बता रहा हूँ ऑलमोस्ट सितंबर के लगभग की, सितंबर 2021 की। उस टाइम में हमारे पास 10 मरले का 9.5 लाख रुपए वाला रेट जो था वो अवेलेबल था, ठीक है। तो वो जो मतलब के साहब थे जिन्होंने मतलब कहा कि जी ठीक है आप इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं, मेरी फाइल 9.5 लाख पे बन के आएगी। हमने कहा जी बिल्कुल इंशाल्लाह ताला 9.5 लाख पे हम जिस चीज की रिस्पॉन्सिबिलिटी ले रहे हैं, क्योंकि जहां पे हमें शक होता है, शुबह होता है, वो काम ही नहीं करते। तो जहां पे हमने कहा जी 9.5 लाख रुपए की फाइल बन के आएगी, ये आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन के ऊपर, ये साइज आप देख लें जी, ये 10 मरला ऊपर और ये कीमत आप देख लें नीचे 9.5 लाख रुपया, ठीक है। इसके साथ इन्होंने जो थी वो कुछ इंस्टॉलमेंट वगैरह पे की थी, ऑन पे किया था और मार्केट में रेट जो था वो 16.5 लाख रुपया जो है वो चल रहा था, ठीक है। लेकिन इन्होंने हम पे ट्रस्ट किया, सारी की सारी चीजें हमने इनको मैनेज करवा के दी। अब जो दूसरे जो साहब उनके साथ जो आए थे उनको भी हमने यही चीज ऑफर की, हमने उनको यही चीज ऑफर की कि भाईजान अभी हमारे पास 9.5 लाख रुपए वाली चीज पड़ी है, आप इतनी किस्तें साथ जमा करवाएं और इतनी किस्तें जब आप साथ जमा करवाएंगे और इतना आपको प्रॉफिट देना पड़ेगा। तो उनके आगे से जी जो जवाब था वो ये था कि नहीं जी नहीं वो मैंने 2-3 वीडियोस देखी हैं, उसके अंदर वो कहते हैं कि नहीं जी नहीं ये पुरानी जो चीजें हैं ये नहीं बन के आएंगी, ये ऐसे नहीं आएगी। देखें हम अल्हम्दुलिल्लाह इस्लामाबाद रियल एस्टेट जो है वो फ्रॉम द लास्ट 22 ईयर्स हमारी सेकंड जनरेशन है, मैं सेकंड जनरेशन हूं इस ऑफिस की, कि जो पिछले 22 साल में सेंट्रल इस्लामाबाद के अंदर बैठे हुए हैं। लोगों ने अपने दफातर घरों के अंदर बनाए हुए हैं, बैरिया डीएचए इधर, मतलब कि 1 स्क्वायर फुट का अगर मैं आपको किराया बताऊं तो आप लोग हैरान हो जाएंगे। जिस तरह लोग ओवरसीज में सेंट्रल लंदन का किराया है इस्लामाबाद का, इसी तरीके से जो ये मेरे पीछे आपको जो नजर आ रहा है ये न्यूयॉर्क का एरिया है। न्यूयॉर्क का एरिया इसका नाम है मनहाटन का जो रेंट है वो सेंट्रल इस्लामाबाद का, सेंट्रल इस्लामाबाद बहुत एक्सपेंसिव है। यहाँ पर इधर अल्हम्दुलिल्लाह 21 साल से बैठो और ऐसी कोई बात नहीं, ना कैमरे में कह सकते हैं ना कर सकते हैं कि जिससे हमारी रिप्यूट के ऊपर कोई जिसे कहते हैं ना बड़े अजीज ये चीज होती है, क्योंकि इज्जत बड़े अरसे के बाद बनती है। हम कभी ऐसा कोई काम नहीं कर सकते कि जिसके ऊपर हमारी इज्जत के ऊपर कोई बात आए। तो उन भाई को मैंने ये चीज जब समझाई, मैंने कहा भाईजान आप देखिए ऑन जब आप देंगे तो ओवरऑल 16.5 वाली चीज है वो आपको काफी ज्यादा सस्ती पड़ जाएगी। मतलब अगर आप 1.5 लाख रुपया भी देते हैं तो आपको 11 लाख रुपए में पड़ेगी। और उन्होंने कहा नहीं जी नहीं ये डीलर जो है ये जी मुझे छुरी लगा रहे हैं, ये 1.5 लाख रुपया मुझसे ले रहे हैं। लेकिन उनको ये चीज समझ नहीं आई कि मेरा 5.5 लाख रुपया बच रहा है, ठीक है। उन्होंने जिदबाजी में नहीं जी नहीं ये देखें जी इस टीवी वाले ने ये खबर लगाई हुई है, ये यूट्यूब वाला ये कह रहा है, भाई उसके पास 9.5 लाख वाली डील नहीं है, ये इन्वेंट्री होती है। इन्वेंट्री जब आपने खरीदनी होती है बैक डेट में जाके सोसाइटी से तो बहुत ज्यादा पैसा देना पड़ता है सोसाइटी को, जो कि आम बंदा नहीं दे सकता। हमारा लूप है पूरा, हम लूप पे काम करते हैं। ये एक बंदा आपको सामने नजर आ रहा है, ये पूरी टीम है
یہ چیزیں ہم نے مینج جب ہم اولڈ ریٹ میں کرتے ہیں تو یہ بڑے معاملات ہوتے ہیں, اور پھر ہم نے فیورز دینی ہوتی ہے بہت سی سوسائٹی کو, اور بہت سی چیزیں لینی ہوتی ہیں. ٹھیک ہے, یہ چیزیں سمجھ نہیں ہوتی آپ لوگوں نے. ہم اتنے اوپنلی آگے یہ نہیں بتا سکتے کہ جی یہ چیز, جب جو چیز ہم کہہ رہے ہیں اپنی رسپانسبلٹی کے ساتھ اس پہ آپ اعتماد کریں گے تو آپ کو فائدہ ہوگا. جدھر آپ اپنی مرضی کریں گے, اب ان صاحب کا پلاٹ آیا 16.5 لاکھ روپے میں بن کے, جو مطلب اس ٹائم پہ انہوں نے مجھے کہا کہ نہیں جی نہیں آپ چھوڑیں گے, بھائی تو پاگل ہے میرے ساتھ جو آیا ہوا ہے, اور میں نے جو ہے جی میں نے 16.5 لاکھ روپے میں کرانا ہے, میں نے ویڈیوز دیکھی ہیں, یہ سب ڈرامے بازی ہیں. انہوں نے اپنے بھائی کو بدزن کر لی, لیکن الحمدللہ اس انسان کے, حالانکہ 2 سکے بھائی تھے, انہوں نے مجھ پہ ٹرسٹ کیا. ٹھیک ہے, آج ان کی فائل 9.5 لاکھ روپے کی بن کے, وہ بڑے خوش ہے, وہ بھی مجھے دعائیں دے رہے ہیں. ان کا بچہ آ جایا صبح ملنے کے لیے, اس نے بھی مجھے کہا کہتا ہے بھائی جان مطلب کہ والد صاحب نے ہمارے لیے چیز لی ہے, لیکن آپ نے ایک بہتر مشورہ دیا. ٹھیک ہے, تو میں آپ کا مشکور ہوں. تو یہ بیسیکلی ہمیں لوگوں کی دعائیں ہیں. ٹھیک ہے, لوگوں کا ایک ٹرسٹ ہے جو کہ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ فار ایور رہے. جب دوسری فائل وہ بھائی جان آئے تھوڑی دیر کے بعد, ان کو میں نے یہ چیز جب دکھائی کہ جی 9.5 16.5, ان کا میٹر بہت زیادہ ہائی ہو گیا. انہوں نے کہا کہ دیکھیں جی اب میں نے اس بندے کی ویڈیو دیکھی تھی, ٹھیک ہے, لیکن بس میرے سے غلطی ہوگی, یہ اب آپ کچھ کریں کہ میری بھی 9.5 لاکھ میں. میں نے کہا بھائی میں کس طریقے سے کروں. اس ٹائم پہ میں نے آپ کو آدھا گھنٹہ آپ کے اوپر لگایا. میں مطلب آدھا گھنٹہ ٹائم اس ٹائم پہ بڑا اہمیت کا عامل ہوتا ہے. آدھا گھنٹہ ٹائم آپ کو سمجھایا. ویڈیوز بناتا ہوں آپ لوگوں کے لیے تاکہ آپ لوگ دیکھیں. جو بات آپ نے فون پہ کرنی ہے, جو چیز آپ مل کے کریں گے وہی چیز میں بتاتا ہوں. ایسا نہیں ہے جو لوگ مجھ سے ملے ہیں, جو میں کیمرے کے سامنے ہوں وہ میں مطلب یہ ہے کہ یہ نہیں ہے کہ کیمرے کے سامنے میں اس طرح بات کروں گا, کیمرے کے پیچھے جو ہے وہ کوئی اور بات ہے. جو چیز سامنے ہے وہی پیچھے ہے. تو جو آپ ہماری رائے ہماری اوپینین جو ہے اس کو کنسیڈر کریں گے, اس کو مانیں گے, اس کو فالو کریں گے تو میرے بھائی آپ کا فائدہ ہو. آج وہ بھائی کیا ہے جی, ایک بھائی 9.5 لاکھ روپے کی فائل, مطلب پرانی جو میری ریکمنڈیشن پہ 10 مرلے کی, اور ایک جو کرنٹ والا ہے. اب آپ خود دیکھ لیں, ان صاحب کو 9.5 والی 1.5 پروفٹ دے کے 11 میں پڑا, ان کو 16.5 میں پڑا. 5.5 لاکھ روپے کا گھاٹا کس کا ہے؟ اب وہ بندہ اس یوٹیوب والے کو فون کرے کہ بھائی آپ نے کہا تھا کہ نہیں جی نہیں یہ چیز نہیں ہو سکتی, ایسے نہیں ہو سکتی. اس نے آگے اپنی کہانی سنا دینی ہے کہ یار اچھا یہ ہو گیا, ایسے ہو گیا, ویسے ہو گیا. تو یہ چیز ہوتی ہے میرے دوستوں. میں یہ جو چیز کہتا ہوں کہ جو لوگ پروفیشنل ہیں, جو اس فیلڈ کے ساتھ ہیں, جو چیزوں کو سمجھتے ہیں, جو ذمہ داری لیتے ہیں, ان کے ساتھ کام کیا کریں. باتیں چینل ہزاروں ہیں, آپ بھی بنا سکتے ہیں کھول کے شام کو, کوئی مشکل کام نہیں ہے, لیکن ذمہ داری پوری کرنا ہر بندے کی بس کی بات نہیں ہوتا. تو فالو کیا کریں. یہ انسٹرکشنز جو ہیں یہ باتیں ہماری کڑوی ہوتی ہیں, ٹھیک ہے, لیکن بات یہ کہ ہم اسٹریٹ فارورڈ بات کرتے ہیں تاکہ آپ کا ٹائم بھی ضائع نہ ہو, ہمارا ٹائم بھی ضائع نہ ہو. تو ان چیزوں کو فالو کریں گے تو آپ کامیاب ہوں گے. اس ٹائم پہ ہمارے پاس 5 مرلہ کی 8 لاکھ والی بکنگ جو پوری مارکیٹ نہیں کر رہی, ہم وہ چیز کر رہے ہیں اور رسپانسبلٹی کے ساتھ انشاءاللہ تعالیٰ کر رہے ہیں. وہ آپ کو بکنگ مینج کروا کے دے سکتے ہیں. 10 مرلہ 14.5 لاکھ روپے والا ریٹ کروا کے دے سکتے ہیں. ایک کنال 22.5 لاکھ روپے والا ریٹ. یہ دیکھیں جی 22.5 لاکھ روپے والی بھی فائل, یہ دیکھیں یہ 22.5 لاکھ روپے والی فائل, ٹھیک ہے, یہ سائز دیکھ لو اوپر, ایک کنال. یہ چیزیں جو چیز ہم کہتے ہیں وہ ہم انشاءاللہ مینج کروا کے دیں گے. جدھر ہمیں شک شبہات, مجھے اگر 0.1% بھی ہو نا جی ادھر نہیں کوئی دال نکال سکتی, میں جاتا ہی نہیں اس رستے. تو یہ چیزیں آپ نے میرے دوستوں فالو کرنی ہے. پیمنٹ پلان یہ پرانا ہے, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اپنی سکرین کے اوپر. ابھی جو اپنی سکرین کے اوپر دیکھ رہے ہیں یہ موجودہ پیمنٹ پلان ہے, اور اگلا جو ہے وہ جو اگلا پیمنٹ پلان آ رہا ہے وہ ہے. ان چیزوں کو آپ نے دیکھنا ہے, اس کو فالو کرنا ہے. فالو کریں گے کامیاب رہیں گے, فالو نہیں کریں گے اپنی مرضیاں کریں گے تو پھر میرے بھائی یہ آپ کا صاحب ہوگا. پھر آپ کہیں گے بھائی جی اب کچھ کریں, اب کچھ کریں, پھر اس پوائنٹ میں کچھ نہیں کر سکوں گا. پہلے بات مانیں گے تو آپ کا فائدہ ہوگا. کالز کے لیے +923311110766 اور واٹس ایپ کے لیے 0335531111. مجھے اور میری ٹیم کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ آنے والے وقت میں پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.